नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक हैं? कि जानने और समझने की जो बात है वो ये है कि हम कहाँ रहते हैं, हमारी जो जो हम जिस इलाके में रहते हैं बर सग़ीर पाक व हिंद में, इसकी जो तारीख़ है, इसकी जो रसूम व रिवाज हैं, इसकी आदात व अतवार हैं, रहन सहन है, खाना पीना है, मुआशरती अक़दार हैं, और जो ये सारा सिलसिला है, ये इसमें बहुत सारी रसूम और रिवाज और तर्ज़ रहन सहन अगरचे वक्त के साथ साथ तहज़ीब व तमद्दुन में तब्दीलियाँ आती रहती हैं, और यहाँ भी आ रही हैं। हमारे देखते देखते भी बहुत सारी चीज़ें चेंज हो रही हैं। जैसे जैसे टेक्नोलॉजी की एडवांसमेंट हो रही है, वैसे वैसे सहूलतें जैसे जैसे आ रही हैं, गाड़ियों की, मोबाइल की, टेक्नोलॉजी की, और जितने भी ज़राए अबलाग हैं और जितने ज़राए आमदोरफ्त हैं, जितने ज़राए नक़्ल व हमल हैं, ज़राए जो रोज़गार हैं, मईशत है, मुआशरत है, ये सारा कुछ वक़्त के साथ साथ तब्दील होता जा रहा है। तो इसमें हर बात में हम इस्लाम की बात करने लग जाते हैं कि हालांकि हमारे जो इलाक़ाई रसूम व रिवाज हैं वो इस्लाम सिर्फ़ उन चीज़ों को मुखातिब करता है, या गलत वो रसूम और रिवाज होती हैं, वो आदात व अतवार, वो रहन सहन, वो तहज़ीब व तमद्दुन जो चला तो आ रहा है सदियों से, हज़ारों साल से ये इस इलाके की, लेकिन वक्त के साथ साथ अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो बुज़ुर्गों ने, अल्लाह के नेक बंदों ने इस इलाके में, इस खित्ते में, हर दुनिया के खित्ते में उन्होंने दीन इस्लाम की तबलीग और तरवीज की। तो यहाँ पर भी जो हमारे कबीलों के कबीले, बरादरियों की बरादरियाँ, ग्रोहों के ग्रोह जो है वो मुसलमान हो गए, जिसके नतीजे में अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन इस वक्त पूरे बर सग़ीर पाक व हिंद का ये सारा जो एक ही खित्ता है, इसमें बांग्लादेश, पाकिस्तान, इंडिया और ये छोटे छोटे जो ममालिक हैं, इन सारा, पहले तो ये सारा खुला ही था, बाउंड्रीज जब से लग गई हैं और इसका बॉर्डर बन गया है, हदबंदी हो गई है, उसके बाद से तो ये अलग अलग मुल्क बन गए हैं, उनकी अपनी शनाख्त है। तो वैसे तो अभी जो यहाँ पे भी अब आप अपने इलाके में भी देख लें, हमारे पाकिस्तान में जो हमारे जो पठानों के तर्ज रहन सहन की अपनी अक़दार हैं, पंजाबियों में फिर आगे कई बिरादरियाँ हैं, कोई कौमें हैं, नस्लें हैं, तो हर एक की अपनी अपनी रस्में हैं, अपने रिवाज हैं, अपने जो उनके मामलात हैं, शादी के, खुशी के, गमी के, तो उनमें अपने अपने तरीक़ों से वो रसूम और रिवाज को आज भी वैसे ही मना रहे हैं। बहुत सारी चीज़ें चेंज हो गई हैं, बहुत सारी चीज़ें वैसे ही चल रही हैं। इसी तरह सिंध में चले जाएँ, बलूचिस्तान में चले जाएँ, तो हम इस तर्ज़ मुआशरत में, रहन में, हमारा जो दीन है वो जो हदबंदी कायम करता है, जो हुदूद व क़ुयूद का तयन करता है, कुरान जो बयान फरमाता है जिन हुदूद का, क़ुयूद का, तो वो रस्में, वो रिवाज जो कुरान हकीम और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत, अताअत और ताबेदारी और इसके साथ टकराते हों, बस वो रद्द। वो रस्में, वो रिवाज, वो तमद्दुन, वो रहन सहन, वो आदात, वो अतवार, वो मुआशरत, वो मईशत, वो तसव्वुरात ज़िंदगी, वो गमी और खुशी की रस्में और रिवाज, ये सब वो चीज़ें जो इस्लाम की बुनियादी तालीमात, इस्लाम के बुनियादी अक़ायद, इस्लाम की बुनियादी अहकामात, फ़राइज़, वाजिबात और हरामियात, जितनी भी ये तालीमात हैं, उनके साथ जो चीज़ें टकराती हैं वो मना है। और जो चीज़ें, जो रसूम और रिवाज और तर्ज़ मुआशरत और रहन सहन और जितनी भी हैं ये सारी चीज़ें इस्लाम की बुनियादी तालीमात के अपोज़िट नहीं हैं, उनके साथ टकराती नहीं हैं, उनके अंदर इस्लाम नहीं कुछ कहता कि भी ये अभी छोड़ दो, वो भी कर लो, ये भी कर लो। क्योंकि इस वक्त, अब मिसाल के तौर पर हमारे यहाँ एक रस्म नहीं है, एक हमारी मेंटालिटी है, एक जहनीत है हमारे यहाँ। हर बिरादरी, हर
جتنی بھی ذاتیں ہیں، قومیں ہیں، سب کے اندر اکثریت میں، ویسے تو خیر چیزیں جیسے میں نے عرض کیا وقت کے ساتھ ساتھ تبدیل ہو رہی ہیں، تو وہ بھی ہو رہی ہیں، تو اس میں ایک رسم ہے، ایک سوچ ہے، ایک رویہ ہے کہ ہمارے یہاں لوگ اپنی برادری سے، اپنی قوم، اپنی ذات سے باہر دوسری برادری میں شادیاں نہیں کرتے. تو یہ رسم یا یہ کہہ لیں کہ یہ جو سوچ ہے، یہ تو ہم نے ہندوؤں سے مستعار لی. یہ یہیں پہ تھا. اسلام ویسے تو عرب میں بھی قبائل تھے. اسلام کا جو اسلام کا جو علم ہے وہ تو ہے اسلام، توحید اور رسالت. یعنی اسلام کی بنیادی تعلیمات پر جو شخص پورا اترتا ہے، جو اسلام کو بطور دین قبول کر لیتا ہے، اسلام کے دائرے میں داخل ہو جاتا ہے، تو اسلام اور قرآن اس کو بھائی بھائی قرار دیتا ہے. ایک ہی فرقہ، ایک ہی مذہب، ایک ہی قوم، ایک ہی ملت یہ بن جاتے ہیں. تو اس میں کوئی ایسی تخصیص نہیں ہے، کوئی اس میں ایسی ریسٹرکشن نہیں ہے کہ کوئی قوم دوسری قوم میں شادی نہ کرے، کوئی برادری اس برادری سے اس میں. تو اسلام ان چیزوں کو نہیں ڈسکس کرتا، اسلام ان چیزوں کی ریسٹرکشن نہیں لگاتا کسی طرح کی بھی. یہ ریسٹرکشن یہ ہم نے ہمارے جو صدیوں سے چلی آ رہی ہیں، وہ ابھی بھی بہت ساری برادریوں میں موجود ہے. اس میں نہ تو کوئی بڑی ذات کی سمجھی جانے والی، جو کچھ لوگ اپنے آپ کو بڑی ذات کے سمجھتے ہیں، نہ ان کے اندر بھی یہ مسئلہ ہے، اور جن کو وہ چھوٹی ذات کے لوگ سمجھتے ہیں وہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ ہماری برادری اور ہماری قوم میں ہی ہماری شادیاں اور رشتہ داریاں ہوں. تو جبکہ اسلام تو اس میں کے بارے میں کچھ نہیں کہتا. اسلام تو اسلام کہتا ہے کہ اسلام ہو، اللہ کو رب مانو، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مانو، اللہ کے احکامات، تعلیمات اور عقائد اور ارکان کو مانو اور اس پر عمل کرو. تو بس اتنی سی بات ہے. اسی طرح دوسری کھیلیں ہیں جیسے فٹ بال ہے، ہاکی ہے اور کبڈی ہے، بہت بے شمار گیمیں آپ کو پتہ ہی، سب کو پتہ ہے کہ یہ ساری کھیلیں ہیں. تو اسلام کھیلوں سے تو نہیں منع کرتا، سوائے ان کھیلوں کے جن سے آپ کے اخلاق متاثر ہوں، جن سے آپ کے اخلاق برباد ہو رہے ہوں، جن سے آپ کا وقت ضائع ہو رہے ہوں، جس سے آپ کا جو معاشرتی طرز رہن سہن ہے، آپ کے معاشرتی رویے ہیں وہ خراب ہو رہے ہوں، تو اسلام ان کے خلاف. ورنہ تو جو بھی کھیلیں ہیں، گیمیں ہیں، وہ اس کو منع نہیں کرتا اسلام. تو اس لیے ہر بات کو اسلام کا نام دے کر اور اپنے خیالات اور نظریات کو اسلام کا نام دے کر لوگوں پر ٹھونسنے کی ضرورت نہیں ہے. اور اس لیے بھی کہ اس سے پھر کیا ہوگا کہ لوگ اسلام سے دور ہو جائیں. ہماری تو یہ کوشش ہونی چاہیے مسلمانوں کی اور ہمارے علماء کی، ہمارے بڑوں کی، کہ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، لوگوں کو اسلام کی طرف لے کے آئیں، لوگوں کو دین کی طرف ان کا رغبت دلائیں، ان کو اس طرح کی چھوٹی چھوٹی باتوں کو مسئلہ بنا کر اور ان کو دین سے دور نہ کریں. اللہ تعالیٰ رحم فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کے حال پر رحم فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں دین پر چلنا ہمارے لیے آسان فرمائے. آپ ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں اور اس کو لائک اور شیئر بھی کر دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.